जाने जहां में खुश आमदीद। एक छोटा सा क्विक रिव्यू अगर मैं दूं आपको पिछले एपिसोड का, तो आपने देखा कि डॉक्टर विजल जो कि एक मायानाज सर्जन थे, उनकी एक छोटी सी कोताही की वजह से एक बच्चे की जान चली गई। और वो बच्चा किसी और का नहीं था, आयशा आबिदीन का था। और जिब्रील जब इन्फॉर्म करने के लिए आया उसकी डेथ के बारे में, तो वो ये देख के दंग रह गया कि उसकी क्लास फेलो निसा की बहन वो थी आयशा आबिदीन। उसने उसे एक्सप्लेन तो कर दिया, लेकिन उसकी हालत देखकर वो हैरान था कि उसके पास ना तो उसका कोई रिश्तेदार था, ना कोई फैमिली मेंबर था, और ना ही वो अपनी बहन से बात करना चाहती थी। और वो खुद अकेली अपने बच्चे की ये सारी जिम्मेदारी कबूल कर रही थी, उसकी तदफीन और बाकी सारी बातें भी, जिसको देखकर जिब्रील काफी हैरान हुआ था। और फिर जब उसने कहा कि तुम यहाँ से चले जाओ और मुझे किसी की जरूरत नहीं, और तुम डॉक्टर हो और शायद तुम्हारी जरूरत इस वक्त किसी और को है, तो जाते जाते उसके कदम किन बातों पे रुके थे, वो दो लाइनें जो कि आयशा आबिदीन ने कही थी, और वो ये थी, तुम जानते हो कि ऐसा क्यों हुआ है? क्योंकि मैं अल्लाह की नाफरमान औरत हूं और अल्लाह ने मुझे सजा दी। एहसन साद ठीक कहता है। आखिर एहसन साद उसे क्या कहता था और वो कैसे अल्लाह की नाफरमान औरत थी? क्या वो वाकई जिब्रील को भूलने में नाकाम रही थी? ये जानेंगे हम शायद ही आज की एपिसोड में। अब जानते हैं कि आगे क्या होता है, और अगला सीन स्टार्ट होता है हशाम से। हशाम ने उसे देखते हुए चाय का मग खाली किया। किसे देख रहा था? वो उसकी वही दोस्त थी। वो उसे कुछ फासले पर इशारों की जुबान में अपने सामने बैठी औरतों और बच्चों से मुखातिब होकर उन्हें सेहत व सफाई के हवाले से समझाते हुए अपने बैग से उससे मुतल्लिका चीजें निकाल कर दे रही थी, जैसे कि साबुन, टूथपेस्ट, टूथब्रश, टूथपिक, नेल कटर, रुई के बंडल, शैम्पू, फर्स्ट एड किट और इसमें मौजूद तमाम सामान। वो सब आम इस्तेमाल की चीजें थी जिन्हें किसी तरक्की याफ्ता या फिर तरक्की पजीर मुल्क में भी बैठकर किसी को उनका इस्तेमाल समझाने की जरूरत नहीं पड़ती थी। लेकिन अब वो थी कीनिया के बॉर्डर के करीब UNHCR। अगर आपको नहीं पता UNHCR क्या है, तो ये दरअसल यूनाइटेड नेशंस हाई कमिश्नर फॉर रिफ्यूजीज है, और ये उनके राइट्स के लिए और उनकी मदद करते हैं, उनकी देखभाल करते हैं रेफ्यूजीज की। वहां पे थी, और वहां पे जो बड़े कैंप थे उनमें से एक कैंप में वो बैठी हुई थी। और यहाँ पे अफ्रीका में जो भी कहत और खाना जंगी से मुतासरा लोग थे, उनकी एक बड़ी तादाद मौजूद थी। और इन दोनों को वहां आए अभी एक ही हफ्ता हुआ था। यहाँ पे उनका पहला विजिट था, लेकिन वो पिछले 4 सालों में UNHCR के बहुत सारे कैंपस में जा चुके थे। अफ्रीका में, एशिया में, लातीनी अमरीका। ये उनकी तफरीह भी थी, जुनून भी था और काम भी था। वो लोगों की मदद करना चाहते थे। इस वक्त वो दोनों आमने सामने बैठे हुए थे। एक लकड़ी की खाली पेटी को उल्टाकर बैठे हुए थे, और वैसी एक और पेटी को मेज बनाए, उस पर चाय के मग रखे। अपनी चाय में बिस्किट डिबो डिबो कर खाते हुए वो शदीद थकन के आलम में उसे बस देखी ही जा रहा था। वो मुख्तलिफ जगहों पर नए आने वाले पनाह गुज़ीनों के साथ इस दिन सुबह से होने वाला उनका 28वां कैंप था। वो ग्रुप की शक्ल में निकले थे, और अब 2-2 की टोलियों में नए लगे खैमों में जा जाकर अंदराज करते हुए सेहत व सफाई के हवाले से सामान तकसीम करते फिर रहे थे। और अब शाम होने वाली थी। हशाम ने अपना काम खत्म कर लिया था, और गर्म पानी के फ्लास्क और पुश्त पर लदे बैग से मग और चाय का सामान निकाल कर वो अपनी साथी के वापस आने से पहले ही चाय बनाकर अब उसका इंतजार कर रहा था, और वो भी वहीं पे थी। उसी तरह अपने काम में महव उसने अपना मग दोबारा चाय से भरा और वो उसे देखता रहा। उसके साथ दुनिया के बहुत सारे मुल्कों में जा चुका था, और लोग कोई भी हो, जुबान कोई भी हो, उसने अपनी साथी को कभी किसी दिक्कत का शिकार नहीं देखा था। वो इशारों की जुबान की माहिर थी, लेकिन हशाम जानता था वो इशारों के बगैर भी किसी गूंगे से उसके दिल का हाल उगलवा लेती थी। एक अजीब सी गर्म जोशी थी उसमें, जो किसी का भी दिल मोम करके रख देती, और वो अब यही कर रही थी। हशाम का दिल भी शायद मोम ही कर रही थी। उन गंदे, कमजोर, बीमार, कहसता, तबाह हाल लोगों के बीच में वो बैठी प्रोफेशनल महारत से अपना काम करते हुए इशारों की जुबान और टूटी हुई मकामी जबान में उनसे गपशप करने की कोशिश कर रही थी। बच्चों के साथ हल्की फुल्की छेड़छाड़, औरतों के साथ मुस्कुराहटों और मुआनकों का तबादला, वो अपना काम खत्म करने के करीब ही थी। और उसके पास मौजूद सामान भी खत्म हो चुका था, और उस सामान से खाली होने वाला बैग उसने एक 5 साल बच्चे को उड़ाने वाले अंदाज में दिया था, जो बार बार उस बैग को लेने के लिए हाथ फैला रहा था। और फिर हशाम ने एक छोटी सी बच्ची को उसके बालों में लगी हुई एक खूबसूरत हेयर पिन को छूते देखा।
وہ بچی اس کے عقب میں جا کر بار بار اس کے تقریباً جوڑے والے انداز میں جو لپٹے ہوئے بال تھے ان کو چھیڑ رہی تھی، اور پھر اس نے ہیئر پن کو اتارنے کی بھی کوشش کی تھی، اور حشام نے اسے پلٹ کر اس بچی کو اٹھا کر اپنی گود میں لیتے دیکھا، اور پھر اپنے بالوں میں لگی ہوئی ہیئر پن اتار کر اس نے بچی کے گھنگریالے بالوں میں لگا دی اور اسے گود سے اتارتے ہوئے اٹھ کھڑی ہوئی اور بالآخر حشام کی طرف متوجہ ہوئی، جو تب تک چائے کا دوسرا مگ بھی ختم کرنے کے قریب تھا۔ انہیں وہاں سے ابھی کافی دور چل کر جانا تھا، جہاں سے انہیں UNHCR کی گاڑی مل جاتی جو انہیں اس جگہ سے لے جاتی جہاں پر ان تمام ورکرز کی رہائش تھی۔ حشام نے اسے بالآخر اپنی طرف آتے ہوئے دیکھا تو وہ دور سے مسکرائی، اور حشام نے بھی اس کی مسکراہٹ کا جواب مسکراہٹ ہی سے دیا۔ وہ اس کے پاس آئی اور کہنے لگی، تم تو ہر کام بہت جلدی کر لیتے ہو۔ اس کے قریب بیٹھتے ہوئے بولی، وہ واقعی اپنے ذمہ لگائے ہوئے تمام کام بہت تیز سے کرنے کا عادی تھا۔ عقل مند ہوں نا، اس لیے۔ اس نے جواباً مسکراتے ہوئے چائے کا وہ مگ اس کی طرف بڑھایا جس میں پڑی چائے کے ٹھنڈے ہونے پر اس نے اسے پھینک کر اس کے لیے ابھی دوبارہ چائے بنائی تھی۔ ہاں صحیح کہہ رہے ہو، مجھ سے بھی زیادہ عقل مند ہو تم تو۔ اس کی ساتھی نے چائے کا مگ حشام سے لیتے ہوئے بے حد جتانے والے انداز میں کہا، ہاں تم سے تو واقعی زیادہ ہوں، اس نے مصنوعی سنجیدگی سے کہا۔ شام اب آہستہ آہستہ گہری ہو رہی تھی اور پناہ گزینوں کا وہ ہجوم اب آہستہ آہستہ وہاں سے دور اپنے خیموں کی طرف جا رہا تھا۔ وہ جانتے تھے آج انہیں جو کچھ ملنا تھا وہ مل چکا تھا۔ ایک کچی پگڈنڈی نما سڑک کے کنارے سبزے میں لکڑی کے کریٹ الٹائے چائے کے گھونٹ بھرتے ہوئے دونوں اپنی ٹانگیں سیدھی کیے جیسے اپنی تھکن اتار رہے تھے۔ تبھی حشام نے چائے کا آخری گھونٹ لے کر مگ رکھتے ہوئے جیب سے کچھ نکال کر اس کی طرف بڑھایا اور کہنے لگا، تمہارے لیے کچھ ہے میرے پاس۔ اوہ مائی گاڈ، یہاں پہ آپ کو پتا کہ یہ کیریکٹر کون ہے، یہ لڑکی کون ہے جس کا نام ابھی تک نہیں بتایا گیا؟ آپ بھی جان کر حیران رہ جائیں گے۔ وہ لڑکی جس کے والد کہتے تھے کہ تم اللہ سے دعا کیا کرو کہ تم بڑے بڑے کام کرو، تم اچھے اور بہت بڑے کام کرنے کے لیے ہو۔ یقیناً وہ کوئی اور نہیں بلکہ رئیسہ تھی۔ یس، یہ سب کی جو خدمت کر رہی تھی ریفیوجی کیمپس میں، اور جس میں لوگوں کی مدد کرنے کا جذبہ کوٹ کوٹ کر بھرا ہوا تھا، ہر جگہ جا کر وہ سب سے اتنے پیار سے بات کر رہی تھی، وہ کوئی اور ہو ہی نہیں سکتی تھی۔ جی ہاں، وہ بالکل رئیسہ ہی ہے، اور اس وقت ناول کے حصے میں اس کا نام فائنلی بتایا جا رہا ہے۔ اس وقت حشام نے اس کے لیے جو چیز نکالی تھی وہ انگوٹھی تھی، اور رئیسہ نے اس انگوٹھی کو بے حد تعجب کے عالم میں دیکھا تھا جو حشام نے اس کے سامنے بڑھائی تھی۔ ایک بے حد خوبصورت سبز مردی ڈبیا میں دھری آنکھوں کو خیرہ کر دینے والی ایک ہیرے کی انگوٹھی۔ اس نے سر اٹھا کر حشام کو دیکھا، وہ کچھ دیر کے لیے جیسے چائے پینا ہی بھول گئی ہو جو وہ مگ میں ہاتھوں میں لیے بیٹھی تھی۔ اس ویرانے میں اس انگوٹھی کو دیکھ کر جو خیال کسی کو آنا چاہیے تھا وہی رئیسہ کو بھی آیا تھا، اور وہ کہنے لگی، یہ کہاں سے ملی؟ کیا مطلب کہاں سے ملی؟ حشام بری طرح بتکا۔ میں نے خود خریدی ہے، اس نے اپنے لفظوں پر زور دیتے ہوئے کہا، اور پھر وہ پوچھے بغیر نہیں رہ سکی، خریدی کہاں سے؟ نیروبی سے، حشام نے جواباً کہا۔ اچھا تو پھر مجھے کیوں دے رہے ہو تم؟ اس نے چائے پینا دوبارہ شروع کرتے ہوئے کہا، اور سوال کرنے کے باوجود وہ نروس ہوئی تو تھی، اور اسے یکدم احساس ہوا تھا کہ یہ کیا ہو رہا ہے۔ حشام نے ایک بار پھر اس انگوٹھی کو اس کے سامنے کرتے ہوئے کہا، میں تمہیں پروپوز کر رہا ہوں۔ اور رئیسہ نے ایک نظر اسے دیکھا، ایک نظر اس انگوٹھی کو، اور پھر گردن گھما کر اس پورے علاقے کو۔ وہ خاردار جھاڑیوں اور پناہ گزینوں کے بیچوں بیچ اسے ایک ڈائمنڈ رنگ پیش کرتے ہوئے پروپوز کر رہا تھا۔ یہ کسی بھی لڑکی کے لیے ایک رومانٹک لمحہ تھا، اور اس کے لیے بھی ہوتا اگر اسے یکدم ہنسی آنا شروع نہ ہو گئی ہوتی۔ چائے کا مگ لکڑی کے کریٹ پر رکھتے ہوئے بے اختیار کہا لگاتے ہوئے بے حال ہونے لگی تھی وہ، اور حشام بری طرح نادم ہوا اور اس نے ڈبیا بند کر دی۔ اس میں ہنسنے والی کیا بات ہے؟ یہ اس طرح ہنسنے کا کیا مطلب ہوا؟ اس نے رئیسہ سے پوچھا، اور وہ اب اپنی ہنسی پر قابو پا ہی چکی تھی۔ ہم یہاں ریلیف کے کام کے لیے آئے ہیں، اس نے حشام کو یاد دہانی کرانے والے انداز میں کہا۔ تم کچھ اور کیسے سوچ سکتے ہو بھلا؟
इसमें ऐसी कौन सी बात है, क्यों नहीं सोच सकता? हशाम ने बहस करने वाले अंदाज में कहा। हमेशा ही सोचता रहा हूं मैं, और बस मेरा दिल चाहा मैं तुम्हें प्रपोज कर दूं तो बस कर दिया। और रईसा ने चाय का मग दोबारा मुंह से लगा लिया और वो अब संजीदा थी। हशाम डिबिया हाथ में पकड़े चुपचाप उसे चाय पीता देखता रहा और फिर उसने कहा, तुम कुछ कहोगी नहीं? मैं इस बारे में अभी कुछ भी नहीं कह सकती, टू बी वेरी ऑनेस्ट। उसने बिलाखिर चाय का मग रख दिया और वो अब अपने पैक बैग को खोलकर एक रेडियो निकाल रही थी। ये जैसे गुफ्तगू का मौजू बदलने की कोशिश थी। लेकिन हशाम रुका नहीं और वो कहने लगा, लेकिन क्यों? तुम पसंद नहीं करती क्या मुझे? हशाम भी एकदम संजीदा हो गया। ऐसी बात नहीं है, करती हूं, तुम्हें कोई भी नापसंद नहीं कर सकता, लेकिन शादी का फैसला बहुत बड़ा फैसला होता है और ये मैं खुद नहीं कर सकती। तुम्हें मेरी फैमिली की रजामंदी मुझे प्रपोज करने से पहले लेनी होगी। रेडियो फ्रीक्वेंसी सेट करने की कोशिश करते हुए उसने हशाम की तरफ देखे बगैर उससे बेहद संजीदगी से कहा था, ओ अच्छा ठीक है। हशाम ने बेख्तियार इत्मीनान का सांस लिया। मैं उनसे बात कर लूंगा, ये तो कोई बड़ी बात नहीं है। रईसा उससे कह नहीं सकी कि उसकी कौमियत उसकी फैमिली के लिए काबिल एतराज हो सकती थी। वो एरिक और इनाया के मामले में इमामा की राय से बहुत अच्छी तरह से वाकिफ थी और वो अपने तमाम बच्चों की शादियां पाकिस्तानियों से ही करना चाहती थी। तभी उसने कहा, तुम ये रिंग अपने पास रख लो, मैं तुम्हारी फैमिली से बात कर लूं, तब तुम इसे पहन सकती हो। हशाम ने वो डिबिया एक बार फिर उसकी तरफ बढ़ाई और रईसा ने अपना हाथ उसकी तरफ नहीं बढ़ाया। वो अपने घुटने पर रखे रेडियो के साथ मसरूफ थी, या कम से कम यही जाहिर कर रही थी। इसका फायदा नहीं है, अगर मैंने रिंग ले ली और मेरी फैमिली ने इनकार कर दिया तो, उसने हल्की आवाज में खबरें सुनते हुए कहा और हशाम ने बेयकीनी से उसे देखा। लेकिन तुम्हारी फैमिली इनकार कैसे कर सकती है? वो पहली बार कुछ बेचैन हुआ था। देखो, हमें हर इम्कान सामने रखना चाहिए। रईसा ने मध्यम आवाज में जैसे उसे समझाया। वो इनकार कर देंगे तो? हशाम ने दोबारा पूछा। तो क्या बस फिर? रईसा ने कहा। यानी बस से मुराद है तुम्हारी सब खत्म? हशाम को जैसे यकीन नहीं आया था। लेकिन तुम ये कैसे होने दोगी? I mean, मेरे लिए तुम्हारी कोई फीलिंग्स नहीं है क्या? हशाम को जैसे ये बात हजम ही नहीं हो रही थी। फीलिंग्स हैं तुम्हारे लिए, लेकिन वो मेरी अपनी फैमिली के लिए फीलिंग्स से बहुत कम है, कम से कम अभी। क्या तुम अपनी फैमिली की मर्जी के खिलाफ कुछ कर सकते हो? रईसा ने बेहद संजीदगी से कहा। हाँ, मैं कर सकता हूं, कम से कम तुमसे शादी तो, उसने जवाबन कहा और रईसा को जैसे उस जवाब की तवक्को नहीं थी और रेडियो को छेड़ते हुए उसने मध्यम आवाज में कहा, अच्छा वैसे ये जो रिंग में डायमंड है ना, ये नकली है। और हशाम बुरी तरह से चौंका। वो बात को कहां से कहां ले गई थी। उसने बेख्तियार हाथ में पकड़ी डिबिया खोली और उसमें से अंगूठी निकालकर उसे आंखों के पास ले जाते हुए बोला, तुम्हें कैसे पता चला? क्योंकि मैंने इसे अच्छी तरह देखा है। मेरी मम्मी के पास बहुत सारे डायमंड्स हैं और मैं डायमंड पहचान सकती हूं, रईसा ने उसे अंदाज में कहा। वो इस वीकेंड पर नैरोबी गए थे और ज्वेलरी के मार्केट में फिरते हुए एक दुकान पर रईसा को यह अंगूठी अच्छी लगी थी जो हशाम ने उसे बताए बगैर खरीद ली थी। वो उसे इसी अंगूठी के साथ प्रपोज करना चाहता था और वह कहने लगा, मुझे यकीन नहीं आ रहा तुमने मुझे तब क्यों नहीं बताया। मैंने तो डायमंड की रिंग के तौर पर बहुत महंगा खरीदा है इसे। हशाम हैरान होने से ज्यादा शर्मिंदा हुआ था। मुझे ये थोड़ी ना पता था कि तुम इसे खरीदना चाहते हो, मुझे तो बस अच्छी लगी थी और ज्वेलर कह रहा था कि डायमंड है, तो मैं इसे शर्मिंदा नहीं करना चाहती थी ये बताकर कि ये डायमंड नहीं है, रईसा ने उससे कहा। और हशाम ने कुछ मायूसी के आलम में उस रिंग को डिबिया में रखकर डिबिया बंद कर दी और रईसा ने उसके तासुरात देखे और हाथ बढ़ाकर तसल्ली देने वाले अंदाज में उससे वो डिबिया ली। तुम्हारा बड़ा नुकसान हो गया है ना, उसने जैसे हशाम को तसल्ली दी। नहीं, इतना नुकसान नहीं हुआ जितनी शर्मिंदगी हो रही है मुझे इस वक्त कि मैं एक नकली डायमंड के साथ तुम्हें प्रपोज कर रहा था।
और रईसा ने उसे तसल्ली देने वाले अंदाज में कहा, परेशान मत हो, मैं इसे रख लेती हूँ। अगर मेरी फैमिली मान गई तो मैं यही रिंग पहन लूंगी, ठीक है? वो बेख्तियार हंस पड़ा उसकी ये बात सुन के। वो अंगूठी जब वो मोहब्बत में लेने पर तैयार नहीं थी, हमदर्दी में ले रही थी। वो वाकई फलाही कारकुन ही थी। और वह हैरान होते हुए बोली, हंस क्यों रहे हो अब तुम? खुश हूं ना इसलिए, हशाम ने जवाबन कहा। तब हशाम कहने लगा, मुझे पत्थरों में डायमंड की पहचान हो ना हो, लेकिन इंसानों में है। और मैंने एक नकली डायमंड एक असली डायमंड को दिया था। कम से कम मुझे इस बारे में कोई शुबा नहीं। और यहां पे वो असली डायमंड दरअसल रईसा ही को कह रहा था। और हशाम ने इतने साल उसके साथ काम करते हुए पहली बार उसे शर्म से सुर्ख होते देखा था। वहां अब खामोशी थी और हवा की सरसराहट। उतरती शाम और उसमें रेडियो पर चलने वाला न्यूज बुलेटिन, जिसमें बहरीन में एक तैयारे के क्रैश होने की खबर दी जा रही थी। और साथ ही हुआ ये सीन खत्म। अगला सीन शुरू होता है इमामा के घर से। गाड़ी पोर्च में आकर रुकी और अंदर से इमामा बड़ी तेज रफ्तारी से बाहर निकली थी। गाड़ी तब तक रुक चुकी थी और उसकी अगली सीट से एरिक उतर रहा था। पहली नजर में इमामा उसे पहचान नहीं सकी। वो वाकई बदल गया था। लंबा तो वो पहले भी था, लेकिन अब वो पहले की तरह बहुत दुबला पतला नहीं रहा था। उसके हाथों में 2 गुलाब की कलियों और चंद सब्ज शाखों का एक छोटा सा बुके था, हमेशा की तरह। इमामा को याद था वो बचपन में भी उसे इसी तरह एक फूल और 2 पत्तों वाली शाखें अक्सर ही देता था, जब भी उससे किसी खास मौके पर मिलने आता तो। और बाज़ दफा वो पूरा गुलदस्ता उसके घर के लॉन से ही बनाया गया होता था। जी, तो हो चुका है एरिक और इमामा का आमना सामना। एरिक इतने सालों के बाद भी क्या वही ख्यालात रखता है इनाया के बारे में? और इमामा और उसके बीच में क्या गुफ्तगू होने वाली थी? क्या वो कायल कर पाएगा इमामा को? चलिए जानते हैं। एरिक आगे बढ़ा और उसने सलाम किया और उसके बाद गले मिलने के लिए बेख्तियार आगे बढ़ा और फिर झेप कर खुद ही ठटका। शायद उसे कोई ख्याल आ गया था और इमामा ने आगे बढ़कर थपकने वाले अंदाज में उसके गिर्द बाजू फैलाया था और कहने लगी, मैं तुम्हें पहचान ही नहीं सकी, तुम तो बहुत बड़े हो गए हो और बहुत बदल भी गए हो। उसने एरिक से कहा और वो मुस्कुराया। लेकिन आपको पता है, आप नहीं बदली, आप वैसी ही हैं। और वो हंस पड़ी। सुनने में कितना अच्छा लगता है ना कि कुछ नहीं बदला, हालांकि सब कुछ बदल चुका है एरिक। मैं भी बूढ़ी हो गई हूं अब। और वो हंस रही थी। बुढ़ापे की डेफिनेशन अब शायद बदल गई होगी, एरिक ने बर्जस्ती से कहा और वो फिर से हंस पड़ी। ये आपके लिए। एरिक ने उसे वो छोटा सा गुलदस्ता थमाया था। तुम्हारी आदतें नहीं बदली, लेकिन फूल बदल गया है, इमामा ने गुलदस्ता हाथ में लेते हुए से कहा। क्योंकि मुल्क जो बदल गया ना, एरिक ने फौरन जवाब दिया। ये भी ठीक कहा तुमने। सामान कहाँ है तुम्हारा? इमामा को यकदम ख्याल आया और वो गाड़ी से उस गुलदस्ते और एक छोटे बैग के अलावा खाली हाथ ही उतरा था। आंटी, वो होटल में है, मैं वहीं रहूंगा, बस आपसे जरूरी मुलाकात करनी थी इसलिए आया हूं। और एरिक ने उसके साथ अंदर जाते हुए उससे बताया, पहले तो तुम हमेशा हमारे पास आया करते थे ना और यहीं रहते थे, तो अब किसी और के पास आए हो क्या? इमामा को लगा था कि वो शायद पाकिस्तान अपनी किसी पेशा वाराना काम से आया था। नहीं, किसी और के पास तो नहीं आया, लेकिन बस मुझे लगा इस बार किसी होटल में रुक कर भी देखना चाहिए ना। वो बात गोल कर गया और वो लंच का वक्त था और उसने सुबह जब फोन पर उससे मुलाकात के लिए बात की थी तो इमामा ने दोपहर के खाने पर खास एहतमाम किया था उसके लिए। एरिक को जो जो चीजें पसंद थी उसने बनवाई थी और एरिक ने उसके साथ बातें करते हुए बड़े ही शौक से खाना भी खाया था। खाने के दौरान गपशप में एरिक और उसके दरमियान हर एक के बारे में बात हुई थी सिवाय इनाया के। एरिक ने उसका जिक्र तक नहीं किया था और इमामा ने बात नोटिस भी की थी। हौसला अफजा थी ये बात, लेकिन पता नहीं क्यों उसे गैर मामूली लगी थी और उसकी छठी हिस्स ने उसे जो सिग्नल दिया था वो ठीक ही था।
کھانے کے بعد چائے کا آخری گھونٹ لے کر کپ رکھتے ہوئے ایرک نے اپنے بیگ سے ایک لفافہ نکال کر اس کے سامنے میز پر رکھ دیا۔ امامہ ابھی چائے ہی پی رہی تھی اور وہ بری طرح ٹھٹکی۔ یہ کیا ہے؟ آپ خود ہی دیکھ لیں، اس نے امامہ سے کہا اور پلک جھپکتے اس خوبصورت لفافے کو کھولنے سے بھی پہلے اس کے چہرے سے مسکراہٹ یکدم غائب ہوئی تھی۔ وہ اس ایک لمحے سے بچنا چاہ رہی تھی اور وہ پھر بھی سامنے آ کر کھڑا ہو گیا تھا۔ لفافے کے اندر ایک خوبصورت کاغذ پر بے حد خوبصورت طرز تحریر میں ایرک نے وہی لکھا ہوا تھا جس کا اسے خدشہ تھا۔ وہ عنایہ کے لیے اس کی طرف سے ایک رسمی پروپوزل تھا، اس وعدے کے ساتھ کہ وہ اسے بہت خوش رکھے گا اور اس آفر کے ساتھ کہ وہ اس پروپوزل کے لیے ان کی تمام شرائط قبول کرنے پر تیار ہے۔ اور امامہ کی نظریں کچھ دیر اس کاغذ پر جمی رہیں اور ایرک پر بھی۔ پھر امامہ نے اس کاغذ کو اس لفافے میں واپس ڈالا اور اسے میز پر رکھ دیا۔ ایرک سے اب نظر ملانا اور سامنا کرنا اس کے لیے یکدم ہی مشکل ہو گیا تھا۔ اس نے دیکھا وہ سنجیدہ تھا اور گفتگو کا آغاز اس نے کر ہی دیا تھا۔ وہ کہنے لگا، آپ نے کئی سال پہلے مجھے کہا تھا نا کہ میں پڑھ لکھ کر کچھ بن جاؤں تو پھر آپ سے اس بارے میں بات کروں اور تب تک میں عنایہ سے بھی اس موضوع پر کبھی بات نہ کروں۔ تو دیکھیں، میں نے آپ کی دونوں شرائط پوری کی ہیں، اس نے کہا، اور ان کے دونوں جملوں نے امامہ کے لیے جواب کو اور بھی مشکل کر دیا تھا۔ اور وہ کہنے لگا، میں جانتا ہوں مسز سالار، آپ کے لیے میں ایک بہت مشکل انتخاب ہوں، لیکن میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ میں ایک برا انتخاب کبھی ثابت نہیں ہوں گا۔ ایرک نے جیسے اس کی مشکل بھانپتے ہوئے خود ہی اسے یقین دلانے کی کوشش کی۔ وہ اس کا چہرہ دیکھتی رہی۔ وہ یقیناً اچھا لڑکا تھا، برا ہوتا تو اسے برا بھلا کہنا کتنا آسان ہوتا، امامہ نے دل میں سوچا۔ وہ اپنی طرف سے انکار کی ہر وجہ ختم کر آیا تھا، مسلمان بھی ہو گیا تھا، ایک اچھے پروفیشن میں بھی تھا، خاندانی اعتبار سے بھی اچھا تھا۔ امامہ کی تو سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ وہ پھر بھی اسے انکار کس بات پر کرے۔ یہ کہہ کے کہ اسے خوف اور خدشات تھے اس کے نو مسلم ہونے کے حوالے سے، یا یہ کہے کہ وہ صرف ایک پاکستانی سے عنایہ کی شادی کرنا چاہتی تھی جو اس کے اپنے کلچر سے واقف ہو۔ اس کے ذہن میں اس وقت جوابات جیسے بھاگ رہے تھے اور کوئی ایسا ایک بھی جواب نہیں تھا جو تسلی بخش ہوتا، لیکن اس کے باوجود اسے ایک جواب تو ایرک کو دینا ہی تھا نا۔ اور پھر اس نے ہمت کرتے ہوئے بات کا آغاز کیا۔ تم بہت اچھے ہو ایرک، امامہ نے اپنا گلا صاف کرتے ہوئے کہنا شروع کیا۔ عبداللہ کہیں مسز سالار، اس نے امامہ کو بیچ میں ٹوک کر جیسے اس کی تصحیح کی۔ وہ ایک لمحے کے لیے خاموش ہوئی اور پھر اس نے جیسے بڑی مشکل سے اس سے کہا، عبداللہ تم بڑے اچھے لڑکے ہو اور میں تمہیں پسند بھی کرتی ہوں، لیکن عنایہ کے حوالے سے بھی کوئی فیصلہ کرنا مشکل ہے۔ میں نہیں جانتی عنایہ تمہارے پروپوزل کے حوالے سے کیا سوچتی ہے، یا پھر اس کی پسند ناپسند یہ بھی تو بے حد اہم ہے نا۔ اور وہ جملہ ادا کرتے ہوئے بھی امامہ کو احساس ہو رہا تھا کہ وہ ایک بے تکی بات کر رہی تھی۔ اگر بات عنایہ کی پسند یا ناپسند کی تھی تو پھر تو رشتہ پکا تھا، کیونکہ ایرک کے لیے اس کی پسندیدگی بہت ہی واضح تھی۔ صحیح ہے، میں نے عنایہ سے پہلے اس لیے بات نہیں کی کیونکہ آپ نے مجھ سے وعدہ لیا تھا، میں یہ بات جب بھی کروں گا آپ سے ہی کروں گا۔ اس نے امامہ کی بات کاٹ کر جیسے اسے یاد دہانی کرائی۔ ٹھیک ہے، میں سالار سے بات کروں گی، تم 2 ہفتے پہلے آ جاتے تو ان سے تمہاری ملاقات بھی ہو جاتی، وہ یہی تھے کچھ دن، امامہ نے جواباً کہا، اور فوراً ہاں کہہ دینے سے یہی اسے بہتر لگا تھا۔ صحیح، وہ جہاں بھی ہوں گے میں ان سے ملنے جا سکتا ہوں، میں جانتا ہوں کہ وہ بہت مصروف ہیں، لیکن پھر بھی ایرک نے اس سے کہا۔ اچھا، آپ کو تو میرے پروپوزل پر کوئی اعتراض نہیں ہے نا؟ وہ یکدم خوش ہوا تھا اور اس کے چہرے سے چھلکنے والی خوشی اور اطمینان نے جیسے امامہ کو احساس جرم میں مبتلا کر دیا تھا۔ میں نے تمہیں بتایا ہے نا عبداللہ، تم بہت اچھے ہو، لیکن میری خواہش ہے کہ عنایہ کی شادی جس سے بھی ہو وہ صرف نام کا مسلمان نہ ہو، نیک ہو، دیندار ہو، بلکہ سمجھ بوجھ رکھنے کے ساتھ ساتھ دین کی تعلیمات پر عمل بھی کرتا ہو۔
اور امامہ نے اسے کہنا شروع کیا اور وہ بے حد سنجیدہ تھی اور وہ بھی اس کی بات کو بے حد غور سے سن رہا تھا۔ مرد کو دین کا پتہ نہ ہونا تو عورت کے لیے بہت مسئلہ ہو جاتا ہے، یہ ایک پوری نسل کی تربیت کی بات ہوتی ہے۔ ہم لوگ یقیناً لبرل مسلمان ہیں لیکن بے دین اور بے عمل نہیں ہیں، اور نہ ہی ایسا ہونا چاہتے ہیں، نہ ہی اپنی اگلی نسلوں کے لیے یہ چاہتے ہیں۔ مجھے نہیں پتا تم کتنے باعمل ہو اور اسلام کے بارے میں تمہارے نظریات کتنے واضح ہیں، لیکن عنایہ بہت مذہبی ہے۔ میں نہیں چاہتی کہ اس کی شادی ایسی جگہ ہو جہاں میاں بیوی کے درمیان جھگڑے کی وجہ مذہبی اعتقادات اور ان پر عمل کا ہونا یا نہ ہونا ہو۔ اور وہ کہتی ہی جا رہی تھی، تمہیں شاید پتہ نہ ہو لیکن میں بھی نو مسلم تھی، اپنے مذہب کو ترک کر کے اسلام کی صحیح تعلیمات اختیار کی تھی میں نے۔ فیملی، گھر سب چھوڑا تھا، بڑے مسائل کا سامنا کیا تھا میں نے، اور یہ کبھی بھی آسان نہیں تھا میرے لیے۔ اور اس کی آواز پھرا گئی تھی۔ وہ رکی، اپنی آنکھیں پوچھتے ہوئے وہ ہنسی یوں جیسے اپنے آنسوں کو ہی چھپانا چاہتی ہو۔ یہ واقعی آسان کام نہیں تھا، اس نے دوبارہ کہنا شروع کیا، لیکن تمہیں پتہ ہے سالار نے بہت آسان کر دیا تھا میرے لیے، کیونکہ وہ باعمل مسلمان ہے اور میں اپنی بیٹی کے لیے اس کے باپ جیسا مسلمان ہی چاہتی ہوں۔ زندگی میں اتنی تکلیفیں برداشت کر کے، اتنی لمبی جدوجہد کے بعد اپنی اگلی نسل کو پھر سے بے دین اور بے عمل دیکھنا نہیں چاہتی میں۔ تم مسلمان تو ہو لیکن شاید اسلام کی تعلیمات میں اتنی دلچسپی نہ ہو، کیونکہ تمہارے مسلمان ہونے کی وجہ ایک لڑکی سے شادی ہے۔ شادی ہو جائے گی تو تمہاری دلچسپی دین میں شاید ختم ہو جائے گی۔ کچھ ہی عرصے بعد شاید تمہیں یہ بھی نہ یاد رہے کہ تم مسلمان ہو۔ حرام اور حلال کے درمیان جو دیوار ہم اٹھا کر رکھتے ہیں، شاید تمہارے لیے وہ اٹھانا ضروری نہ ہو، کیونکہ محبت بہت دیر پا چلنے والی شے نہیں ہوتی۔ اگر دو انسانوں کے بیچ عادات، اعتقادات اور خیالات کی خلیج ہو تو۔ امامہ کہے جا رہی تھی اور ایرک نے اس کی گفتگو کے درمیان اسے ایک بار بھی نہیں ٹوکا تھا، بلکہ وہ صرف خاموشی سے اس کی باتیں ہی سنتا جا رہا تھا۔ اور پھر امامہ نے کہا، تم کسی ویسٹرن لڑکی سے شادی کر لو تو شاید تمہاری بہت اچھی بنے گی اس کے ساتھ۔ وہ اب اسے جیسے مشورہ دیتے ہوئے راستہ دکھانے کی کوشش کر رہی تھی، اور وہ مسکرا دیا۔ ہاں صحیح کہہ رہی ہوں، کوئی بھی اچھی مسلمان لڑکی جو وہیں سے ہو، اس سے کر لو تم شادی۔ اور پہلی بار اس لمبی گفتگو کے دوران ایرک نے امامہ کو ٹوکا اور کہنے لگا، وہ جو بھی ہوگی آپ کی بیٹی تو نہیں ہوگی نا مسز سالار؟ اور امامہ خاموش ہو گئی۔ اب ایرک کے بولنے کی باری تھی اور ایرک کہنے لگا، آپ نے اچھا کیا یہ سب کچھ کہا مجھ سے۔ جو بھی آپ کے خدشات ہیں میں اب انہیں دیکھ سکتا ہوں اور آپ کو وضاحت بھی دے سکتا ہوں۔ 9 سال ہو گئے مجھے عبداللہ بنے، لیکن مجھے لگتا ہے مسلمان میں بہت ہی پہلے سے تھا، تب سے جب آپ لوگوں کے خاندان سے میں ملنا شروع ہوا تھا۔ اور وہ بہت سوچ سوچ کر اور ٹھہر ٹھہر کر یہ بات کہہ رہا تھا۔ میں بہت زیادہ باعمل اور با کردار مسلمان نہیں ہوں، آپ کے بیٹوں جیسا تو بالکل بھی نہیں ہوں، لیکن اپنے آس پاس نظر آنے والے بہت سے مسلمانوں سے بہت بہتر ہوں میں۔ 9 سال میں نے اپنے دین کے حوالے سے صرف حرام اور حلال ہی کو نہیں سمجھا، اور بھی بہت کچھ سمجھنے کی کوشش کی ہے میں نے۔ مجھے پتا ہے آپ ختم نبوت پر یقین نہیں رکھتی تھی، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو آخری نبی تسلیم نہیں کرتی تھی نعوذ باللہ، اور پھر آپ تائب ہو کر مسلمان ہوئیں۔ مجھ سے یہ مت پوچھیے گا کہ یہ مجھے کس نے بتایا، لیکن میں یہ جانتا ہوں، اور اسی لیے آپ سے یہ توقع رکھتا ہوں کہ آپ مجھ سے زیادہ ہمدردی رکھیں گی۔ آپ ہی کی طرح میں بھی اپنی اگلی نسل کو
अच्छा इंसान और मुसलमान देखना चाहता हूं। सिर्फ मुसलमान इसलिए नहीं हुआ कि आपकी बेटी से शादी करना चाहता हूं। एक अच्छी दीनदार औरत ही एक अच्छे घराने की बुनियाद रखती है, ये भी दीन ने ही बताया है मुझे। इमामा उसकी बातें सुन रही थी। अब्दुल्ला उसके इनकार को बहुत मुश्किल करता जा रहा था। वो जो भी उससे कह रहा था वो लगी लिपटी के बगैर कह रहा था। मुझे इनाया बहुत अच्छी लगती है, मोहब्बत करता हूं उससे, लेकिन शादी का फैसला सिर्फ मोहब्बत की वजह से नहीं किया और ना ही मजहब की तब्दीली मोहब्बत का नतीजा है। मेरी जिंदगी में आप और आपकी फैमिली का एक बहुत पॉजिटिव रोल रहा है। मैं आप लोगों के मजहब से बाद में मुतासिर हुआ था और आप लोगों की इंसानियत और मेहरबानी से पहले हुआ था। और मेरी जिंदगी के एक बहुत मुश्किल फेज में मुझे आप लोगों का हुस्न सलूक याद है, एक एक चीज याद है। आप कहें तो मैं दोहरा सकता हूं। मैं उस मजहब के हिसार में आ गया था जो ऐसे खूबसूरत इंसान बनाने की सलाहियत और कुदरत रखता हो। मैं इस वक्त बहुत छोटा था। आप लोगों के लिए जो महसूस करता था उसे आप लोगों को बता नहीं सकता था, और अब इतने सालों बाद मुझे मौका मिला है तो मैं बता रहा हूं। वो रुक गया और सर झुकाए बहुत देर तक खामोश रहा, और फिर उसने कहा, आप लोग मेरी जिंदगी में ना आते तो मैं एक बहुत बुरा इंसान बनता। पापा की मौत के बाद मैं वैसे ही था जैसे समंदर में एक छोटी सी कश्ती जिसकी कोई समत नहीं होती, डूब जाती तो डूब ही जाती। मैं इस वक्त बहुत दुआ किया करता था कि मिस्टर सिकंदर को कुछ ना हो, उनका ट्रीटमेंट सही हो जाए, क्योंकि मैं नहीं चाहता था कि आपके घर में वो तकलीफ आए जिससे मैं और मेरी फैमिली गुजर रही थी। और फिर वो चुप हो गया। इमामा भी बोल नहीं सकी। पानी दोनों ही की आंखों में था और दर्द भी, और ये दोनों चीजें छुपाने की कोशिश में थे। मैं पाकिस्तान सिर्फ आपसे बात करने और ये सब बताने के लिए आया हूं कि आपने अपनी बेटी की तरबियत बहुत अच्छी की है। वो बहुत इज्जत और हया वाली है, और मैंने इतने सालों में उसके लिए मोहब्बत का जज्बा रखने के बावजूद इन हदूद का एहतराम किया है जो आपने उसके लिए तय की हैं, और जिसे उसने कभी नहीं तोड़ा। मैं आपकी बेटी को इतनी ही इज्जत और एहतराम के साथ अपनी जिंदगी और घर का हिस्सा बनाना चाहता हूं। और ये सब कहने के बाद अब्दुल्ला ने अपने बैग से एक छोटी सी डिबिया निकालकर उस लिफाफे के ऊपर रख दी जो उसने मेज पर रखा था। उस खूबसूरत लिफाफे के ऊपर एक खूबसूरत सुर्ख डिबिया में इनाया सिकंदर का नसीब था, जो उतना ही खूबसूरत था। और नम आंखों के साथ इमामा उस डिबिया पर से नजरें नहीं हटा सकी। उसकी मर्जी से कभी कुछ नहीं होता, लेकिन जो भी होता था वो बेहतरीन होता था। और साथ ही हुआ ये सीन खत्म। एक बहुत ही खूबसूरत सीन था जिसमें वाकई में सच्ची मोहब्बत को दिखाया गया था, एक पाक मोहब्बत को दिखाया गया था। वो मोहब्बत जो आपके दीन को मजबूती बख्शे, उस मोहब्बत से बढ़कर और कोई खूबसूरत जज्बा नहीं हो सकता। अब आते हैं अगले सीन की तरफ, और अगले सीन में वो क्यूटी पाई हमीन आ चुका है। आपको तो पता है कि हमीन की जिंदगी में कुछ और रईसा को ना पता हो, रईसा की जिंदगी में कुछ और हमीन को ना पता हो। ऐसा तो हो नहीं सकता। बेस्ट सीक्रेट पार्टनर्स हैं वो एक दूसरे के। और इस वक्त भी रईसा उस अंगूठी के बारे में और उस प्रपोजल के बारे में हमीन को बताती है, और हमीन अपने एनालिसिस के मुताबिक उसे बता रहा होता है कि रंग खूबसूरत है पर नकली है ये। हमीन ने डिनर टेबल पर बैठे फिश और चिप्स खाते हुए डिबिया को रईसा की तरफ सरकाया, जो सलाद का एक प्याला खाते हुए उसकी बात सुन रही थी। और खुली हुई डिबिया को बंद करते हुए उसने उसी हाथ से अपने ग्लासेस ठीक किए और बड़े तहम्मुल से कहा, हाँ मैं जानती हूं हमीन। वो फिश और चिप्स तकरीबन निगल ही रहा था और साथ टीवी लाउंज में टीवी पर एक मैच देख रहा था।
रईसा वीकेंड गुजारने वहां आई थी और अमेरिका वापस आने के बाद और अगले दिन इनाया भी वहां पहुंच रही थी और इस वक्त एक फास्ट फूड से होम डिलीवरी सर्विस के जरिए वो मंगाया गया था। खाना खाने में मसरूफ थे जब रईसा ने वो अंगूठी उसे दिखाई थी। हमीद ने मैच देखते देखते चिली सॉस की बोतल तकरीबन अपनी प्लेट में खाली करते हुए उससे पूछा, ये बताओ कि तुमने किसी को देनी है या फिर तुम्हें किसी ने दी है? और रईसा ने किसी भी तमहीद के बगैर मदम आवाज में बेहद संजीदगी से कहा, हशाम ने दी है मुझे। और इस पर हमीद ने स्क्रीन से नजरें हटा ली। जब वो वापस आएगा तो मैं उसे वापस कर दूंगी, उसने एक लम्हे के तवक्कुफ के बाद उसी सांस में कहा। और हमीद अब संजीदा हो गया था। क्या मतलब? यही कि उसने मुझे प्रपोज किया लेकिन मैंने उसका प्रपोजल कबूल नहीं किया। मैं चाहती हूं पहले दोनों फैमिलीज आपस में बात कर लें। रईसा ने उसे मुख्तसरन बताया। लेकिन हशाम तो अभी अपनी फैमिली के साथ बहरीन में होगा ना, उसकी फैमिली क्या वहां से आकर बात करेगी? हमीद ने जवाबन उसे पूछा और वो दोनों हशाम और उसकी फैमिली के हवाले से ही बात कर रहे थे। 3 दिन पहले बहरीन में होने वाले रॉयल फैमिली के उस फिजाई हादसे में वहां के हुक्मरान और उसकी फैमिली के 6 अफराद की हलाकत हुई थी। बहरीन का हुक्मरान हशाम का ताया था और इस हादसे की इत्ला मिलने के फौरन बाद हशाम अपनी फैमिली के साथ बहरीन चला गया था और रईसा भी उसके साथ ही अमेरिका वापस आई थी। मुझे लगता है हशाम तो आ जाएगा अगले हफ्ते, लेकिन उसकी फैमिली अभी वहीं रहेगी, रईसा ने उससे कहा। अच्छा, तो फिर क्या होगा? हमीद ने दोबारा चिप्स खाना शुरू करते हुए उससे कहा। इसीलिए तो तुमसे बात कर रही हूं, अब तुम बताओ ना, रईसा ने उसे जवाबन कहा। मुझे तो लगता है कि मम्मी तो करेंगी साफ साफ 2 टोक इनकार। चिली सॉस में मछली का टुकड़ा टिपोते हुए हमीद ने जैसे मुस्तकबिल का नक्शा 2 जुमलों में इसके सामने खींचा। हाँ, ये तो मुझे भी पता है, रईसा ने गहरा सांस लिया। अच्छा ये बताओ, तुम्हें पसंद तो नहीं है ना वो? हमीद ने उससे उसी तरह सरसरी से अंदाज में पूछा जैसे ये कोई आम सी बात थी। है, उसने एक लफ्जी जवाब दिया और एक पूरा जैतून उठाकर निकला। टू बैड माय डियर, हमीद ने जैसे अफसोस करने वाले अंदाज में कहा। इनाया और अब्दुल्ला का पता है ना तुम्हें, इसके बावजूद तुमने। और रईसा ने उसकी बात काटी। लेकिन हशाम तो पैदाइशी मुसलमान है ना, लेकिन बहरीनी है, बल्कि अरब है। हमीद ने उससे बात मुकम्मल करने का मौका ही नहीं दिया। वैसे तो वो भी अमरीकी है, रईसा ने जैसे मुदाफियाना अंदाज में कहा। अमरीकी तो मम्मी को वैसे ही जहर लगते हैं। हमीद ने बेहद इत्मीनान से तस्वीर का एक और तारीख पहलू से दिखाया। यार इसीलिए तो तुमसे बात कर रही हूं, तुम बताओ ना कुछ। रईसा ने सलाद खाना बंद कर दिया। तुम एक बात बताओ, तुम्हें वो सिर्फ पसंद है या मोहब्बत वगैरह भी है? और रईसा ने उसे जवाबन घूरा। वो वाकई में ऐसे एनालाइज कर रहा था, बाल की खाल उतार रहा था जैसे। अरे ऐसे क्या देख रही हो, सिर्फ जनरल नॉलेज के लिए पूछ रहा हूं मैं तुमसे, हमीद ने मुदाफियाना अंदाज में बेख्तियार कहा। लेकिन ये जनरल नॉलेज का सवाल नहीं है, रईसा ने जताने वाले अंदाज में कहा। अच्छा तो फिर कॉमन सेंस का होगा ना, वो तो वैसे ही मेरी खराब है, इसलिए तुम ही बता दो। प्लेट साफ करते हुए हमीद ने बेहद इत्मीनान से कहा। हमीद तो मुझे ये बताओ कि तुम कुछ कर सकते हो या नहीं, रईसा ने उसको अगला जुमला बोलने से पहले ही कहा। देखो मैं सिर्फ तुम्हारे लिए कोशिश ही कर सकता हूं, लेकिन इसका कोई फायदा नहीं है। लेकिन सबसे पहले तो ये जरूरी है कि तुम मेरी मुलाकात हशाम से कराओ। मैं देखना चाहता हूं तुम्हारे हवाले से वो दरअसल कितना सीरियस है। हाँ भाई, वो मैं करवा दूंगी, वो मसला नहीं है, रईसा ने कुछ मुतमईन होते हुए कहा। और अगर मम्मी या बाबा नहीं मानते तो फिर? हमीद ने यकदम उससे कहा और वो खामोश बैठी रही। और फिर उसने कहा, मुझे वो अच्छा लगता है लेकिन ऐसी जज्बाती वाबस्तगी नहीं है कि मैं उसे छोड़ ना सकूं। अरे अच्छे की उम्मीद रखनी चाहिए, लेकिन बदतरीन के लिए तैयार रहना चाहिए ना। बाबा को एतराज नहीं होगा, लेकिन मम्मी का तो मैं कुछ नहीं कह सकता। अच्छा पार्टनर, कोशिश करूंगा मैं तुम्हारे लिए, लेकिन हशाम ने अपनी फैमिली से बात की है तुम्हें प्रपोज करने से पहले?
کیونکہ اگر اس کی فیملی کو کوئی اعتراض ہوا تو بابا ممی پاپا میں سے کوئی بھی اس پروپوزل پر غور بھی نہیں کرے گا. اور امین کو بات کرتے کرتے یہی خیال آیا تھا. اپنی فیملی سے بات کر کے اس نے مجھ سے بات کی ہے، اس کی فیملی کو کوئی اعتراض نہیں ہے. اور رئیسہ نے اسے جیسے یقین دہانی کرائی اور امین اس کی بات سنتے ہوئے اپنے میز پر دھرے فون کی اسکرین پر کچھ دیکھ رہا تھا اور اپنی انگلی سے اسکرین کو سکرول کر رہا تھا، اور رئیسہ کو لگا اس نے اس کی بات غور سے نہیں سنی. تم میری بات سن رہے ہو نا؟ رئیسہ نے جیسے اسے متوجہ کیا. ہاں تمہارے ہی کام کر رہا ہوں، میں تو ہر شام کو سرچ کر رہا ہوں، اس نے جواباً کہا. کیا؟ اور رئیسہ چونکی. ہاں حشام کو اور اس کی فیملی کو پتا ہے کہ تم اڈاپٹڈ ہو. امین اسی طرح اسکرین سکرول کر رہا تھا. حشام کو پتا ہے تو ظاہر ہے اس کی فیملی کو بھی پتا ہوگا. وہ ایک لمحے کے لیے ٹھٹکی اور پھر بولی. امین اپنے فون کی اسکرین پر کچھ پڑھتے بے اختیار چونکا تھا. کیا ہوا امین؟ رئیسہ چونکی. تمہارے لیے ایک اچھی خبر بھی ہے اور شاید بری بھی. امین نے گہرا سانس لے کر سر اٹھایا اور اسے دیکھا اور پھر اپنا فون اس کے سامنے رکھ دیا. اب اس فون پر کیا تھا؟ کون سی ایسی بریکنگ نیوز تھی جو کہ امین اسے بتانے جا رہا تھا؟ یہ یہاں پہ نہیں بتایا گیا کیونکہ ہو چکا ہے سین ختم. اگلا سین شروع ہوتا ہے CIA کے آفس سے. CIA کے لوگ ابھی بھی سالار کے پیچھے ہاتھ دھو کے پڑے ہوئے تھے اور ان کی کوشش تھی کہ کوئی ایسا سراغ، کوئی ایسی چیز ان کے ہاتھ لگ جائے جس سے وہ سالار کی کمر دوبارہ سے توڑ سکے، سالار کو ہرا سکیں. اس عمر میں بھی وہ سالار کو پسپا کرنا چاہتے تھے، اس کے مالیاتی ادارے کو تباہ کرنا چاہتے تھے، اور وہ اسی تلاش میں لگے تھے کہ کوئی مہرہ ان کے ہاتھ لگ جائے. انہوں نے سالار سکندر کی پوری زندگی کو کھنگال کے رکھ دیا تھا. اس کی ایک ایک انفارمیشن کے بارے میں انہیں پتا تھا. صرف سالار نہیں بلکہ اس کی اولاد کی پرسنل اور پرائیویٹ لائف کے بارے میں پتا تھا. ان کی ایک ایک ای میل، ان کی ایک ایک حرکت کو نوٹس کیا جا رہا تھا اور یہ سارا ریکارڈ انہوں نے اپنے پاس رکھا تھا. اور اس وقت وہاں پہ موجود ایک شخص دیوار پر لگی رئیسہ کی تصویر کے سامنے پچھلے 15 منٹ سے کھڑا تھا اور پلکیں جھپکائے بغیر ٹکٹکی باندھے اس لڑکی کا چہرہ ہی دیکھتا جا رہا تھا. چہرے میں کوئی شباہت تلاش کرتے ہوئے، سالار سکندر کے شجرہ میں دبے آتش فشاں کی شروعات ڈھونڈتے ہوئے. اگر وہ اس شخص کو نشانہ بنا سکتا تھا تو اسی ایک جگہ سے بنا سکتا تھا. وہ اس کی کوئی کمزوری ڈھونڈنے کی کوشش کر رہا تھا اور وہ ہونٹ کاٹتے ہوئے کچھ بڑبڑا بھی رہا تھا، شاید خود کلامی کر رہا تھا. ایک سکینڈل کا تانا بانا تیار کرنے کے لیے ایک کے بعد ایک مکر و فریب کا جال، وجوہات، حقائق کو چھپانے وہ ایک گہرا سانس لے کر اپنے عقب میں بیٹھے لوگوں کو کچھ ہدایات دینے کے لیے مڑا تھا. وہ ایک مکر و فریب کا جال بنا رہے تھے سالار سکندر کے لیے اور اس میں سے پھنسانا چاہتے تھے اور اس آخری عمر میں بھی اسے تباہ کرنا چاہتے تھے. CIA ہیڈ کوارٹرز کے اس کمرے کی دیواروں پر لگے تمام بورڈز اور چھوٹے بڑے نوٹس اور فوٹوگرافز اور ایڈریسز کی چٹوں سے بھرا ہوا تھا جو کہ سالار سکندر کی فیملی سے متعلق تھے. کمرے میں موجود چند آدمیوں میں سے 3 اس وقت بھی کمپیوٹر پر مختلف ڈیٹا کھنگالنے میں مصروف تھے اور یہ کام وہ پچھلے 1.5 ماہ سے کر رہے تھے. اور اس کمرے میں جگہ جگہ بڑے بڑے ڈبے کھلے پڑے تھے جو مختلف فائلز، ٹیپس، میگزینز اور نیوز پیپرز کے تراشوں اور دوسرے ریکارڈ سے بھرے ہوئے تھے. کمرے میں موجود ریکارڈ کیبنٹس پہلے ہی بھری ہوئی تھی اور کمرے میں موجود تمام ڈیٹا ان کمپیوٹرز کی ہارڈ ڈسک میں محفوظ تھا. کمرے میں موجود 2 آدمی پہلے 1.5 ماہ سالار سکندر کے بارے میں آن لائن آنے والے تمام ریکارڈز اور معلومات اکٹھی کرتے رہے تھے اور اس کمرے میں موجود تیسرا شخص سالار اور اس کی فیملی کے ہر فرد کے ای میلز کا ریکارڈ کھنگالتا رہا تھا. اور جو چوتھا شخص تھا وہ اس کی فیملی اور مالی معلومات کو چیک کرتا رہا تھا. اور اس ساری جدوجہد کا نتیجہ ان تصویروں اور شجرہ نسب کی صورت میں ان تمام بورڈز پر موجود تھا. وہ 4 افراد یہ دعویٰ کر سکتے تھے کہ سالار اور اس کی فیملی کی پوری زندگی کی ایک چھوٹی سے چھوٹی بات کی ایک کاپی اس کمرے میں موجود تھی.
سالار کی زندگی کے بارے میں شاید ہی کوئی ایسی چیز ہوگی جو ان کے علم میں نہیں ہوگی یا جس کے بارے میں وہ ثبوت نہیں دے سکتے تھے۔ CIA کے یہ چاروں لوگ سیٹنگ آپریشن سے لے کر اس کی ٹین ایج کی گرل فرینڈ تک اور اس کے مالی معاملات سے لے کر اس کی اولاد کی پرسنل اور پرائیویٹ لائف تک ان کے پاس ہر چیز کی تفصیلات رکھے ہوئے تھے۔ لیکن سارا مسئلہ یہ تھا کہ 1.5-2 ماہ کی اس محنت اور پوری دنیا سے اکٹھے کیے جانے والے ڈیٹا میں سے وہ ایسی کوئی چیز نکال نہیں سکے تھے جس سے وہ اس کی کردار کشی کر سکتے۔ وہ ٹیم جو 15 سال اس طرح کے مقاصد پر کام کرتی رہی تھی، یہ پہلی بار تھا کہ وہ اتنی سر توڑ محنت کے باوجود اس شخص اور اس کے گھرانے کے کسی شخص کے حوالے سے کسی بھی قسم کا کوئی سکینڈل ڈھونڈ نہیں پائی تھی۔ جسے اللہ رکھے اسے کون چکھے پھر؟ عزتیں دینے والا تو اللہ کی ذات ہے نا۔ 200 پوائنٹس کی جو چیک لسٹ انہیں دی گئی تھی وہ 200 کراسز سے بھی بھری ہوئی تھی، اور یہ ان کی زندگی میں پہلی بار ہو رہا تھا۔ انہوں نے ایسا صاف ریکارڈ کسی کا نہیں دیکھا تھا۔ کوششوں کے باوجود بھی وہ کچھ حاصل کرنے میں ناکام رہے تھے۔ کسی حد تک ستائش کے جذبات رکھنے کے باوجود وہ ایک آخری کوشش اب بھی کر رہے تھے، اور ایک آخری کوشش کمرے کے ایک بورڈ سے دوسرے اور دوسرے سے تیسرے بورڈ تک جاتے جاتے وہ آدمی سالار کے فیملی ٹری کی اس تصویر پر رکا تھا جو کہ رئیسہ کی تھی۔ اس تصویر کے آگے کچھ اور تصویریں تھی اور ان کے ساتھ کچھ بلٹ پوائنٹس بھی تھے۔ ایک دم جیسے اسے بجلی کا جھٹکا لگا تھا۔ اس نے اس لڑکی کی تصویر کے نیچے اس کی تاریخ پیدائش دیکھی اور پھر مڑ کر کمپیوٹر کے سامنے بیٹھے ہوئے آدمی کو وہ سال بتاتے ہوئے کہا، دیکھو کہ اس سال ان ڈیٹس پر یہ کہاں تھا۔ کمپیوٹر پر بیٹھے ہوئے آدمی نے چند منٹوں کے بعد اسکرین پر نمودار ہونے والی تحریر پڑھتے ہوئے کہا، پاکستان۔ اور سوال کرنے والے آدمی کے ہونٹوں پر بے اختیار مسکراہٹ آئی۔ کب سے کب تک؟ اس آدمی نے اگلا سوال کیا اور کمپیوٹر کے سامنے بیٹھے ہوئے شخص نے کی بورڈ پر انگلیوں کو حرکت دیتے ہوئے اسکرین پر دیکھتے ہوئے اسے تاریخیں بتائیں۔ اور پھر اس نے کہا، آخر کار ہمیں کچھ مل ہی گیا۔ اس آدمی نے بے اختیار ایک سیٹی بجاتے ہوئے کہا، انہیں جہاز ڈبونے کے لیے آخر کار ایک کلو مل ہی گیا تھا، اور یہ 15 منٹ پہلے کی رویداد تھی۔ 15 منٹ بعد وہ اب جانتا تھا کہ اسے اس آتش فشاں کا منہ کھولنے کے لیے کیا کرنا تھا۔ اس کے ہاتھ ایسا کیا لگا تھا جس سے وہ سالار کی کردار کشی کرنے جا رہا تھا؟ یہ ہم جانیں گے اگلی ایپیسوڈ میں۔ تب تک کے لیے رکھیے گا اپنا بہت سارا خیال، چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا، اور کامنٹ باکس میں یہ ضرور بتائیے گا کہ آج کی ویڈیو کیسی لگی۔ اللہ حافظ۔